अस्सलाम वालेकुम नादरीन, मैं हूं आपका मेज़बान राशिद अली और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल RS TV। नादरीन, आज हम बात करेंगे मुत्तहिद अरब अमीरात के अमीर तरीन रियासत दुबई में, जहां का लाइफ स्टाइल बाकी दुनिया से बेहद तक मुख्तलिफ हुआ है। यहां चलने वाली गाड़ियां और ट्रेन दुनिया भर में मकबूल हैं और दुबई के मेगा प्रोजेक्ट्स पूरी दुनिया के लिए बाइस हैरत है। कैसे दुबई एशिया का पेरिस बना और आने वाले दिनों में यहाँ मजीद क्या कुछ देखने को मिलेगा, ये सब कुछ जानने के लिए इस कीमती वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक जरूर देखिएगा। तो आइए चलकर मौजू का बाकायदा आगाज करते हैं। प्यारे साथियों, दुबई का चप्पा चप्पा हैरत अंगेज शाहकारों से भरा पड़ा है और उन शाहकारों में दुबई की ज़ेर आब हाउसिंग सोसाइटी भी आ जाती है। जैसा कि आप जानते हैं कि दुबई को अमीरों की जन्नत कहा जाता है, जहां ऐसी आसाइशें मैसर आती हैं कि कोई गरीब उनका तस्वर भी नहीं कर सकता। खरबपति लोगों के लिए पानी के अंदर डूबे हुए बादऐश बंगले बना दिए गए हैं, जिनकी कीमत 3 करोड़ 60 लाख डॉलर से शुरू होती है। यह सोसाइटी दुबई के साहिल समुंदर के अंदर 4 किलोमीटर की दूरी पर बनाई जा रही है। इन घरों की दीवारों को शीशों से बनाया गया है, जिनमें हर वक्त समंदर का नजारा किया जा सकता है और बाहर तैरती हुई मछलियों और दीगर आबी मखलूकात का दिलकश नजारा किया जा सकता है। इस सोसाइटी में 4000 घर तामीर किए जाएंगे, जिनमें से अब तक 1000 घर फरोख्त भी हो चुके हैं। बहरहाल ये तो हाउसिंग सोसाइटी जब अपने तकमील के मराहिल को पहुंचेगी तो बिलाशुबा दुनिया में एक और अजूबे का इजाफा हो जाएगा। इस तरह दुबई में एक और ज़ेर आब नाकाबिल यकीन प्रोजेक्ट भी जारी है, जो दुबई के पानियों को चीरती हुई दुनिया को हैरत में डालने के लिए सलाहियत रखता है। ये प्रोजेक्ट है अंडर वाटर दुबई रेलवे ट्रैक, जिसकी तामील के बाद दुबई दुनिया का जदीद तरीन शहर बन जाएगा। दुबई में आए रोज आबादी की वजह से सुबह और शाम के वक्त सड़कों पर गाड़ियों की लंबी कतारें लग जाना एक मामूल बन चुका है। इस सूरत हाल से निपटने के लिए दुबई की हुकूमत ने हाई पावर लोब के नाम से एक प्रोजेक्ट लॉन्च किया है, जो दुबई और अबू ज़ेबी के दरमियान सफर करने के लिए तेज तरीन जरिया होगा। इस अंडर वाटर रेलवे ट्रैक को महज दुबई और अबू ज़ेबी तक महदूद नहीं रखा जाएगा, बल्कि ये अंडर वाटर रेलवे ट्रैक दुनिया का तेज तरीन और सबसे लंबा रेलवे ट्रैक बनने जा रहा है, जिसका आगाज UAE के शहर फजीरा से शुरू होकर इंडिया के शहर मुंबई तक होगा। इस ज़ेर समुंदर रेलवे ट्रैक के जरिए मुसाफिरों की आमदरफ्त तो होगी, इसके साथ साथ इसको कार्गो के तरसील के मकासद के लिए भी इस्तेमाल किया जाएगा। नाज़रीन गिरामी, आप ये जानकर मजीद हैरान होंगे कि फजीरा और मुंबई पानी के रास्ते एक दूसरे से 1700 किलोमीटर की दूरी पर वाक़या है और ये दावा किया जा रहा है कि मरहलावार इन दो शहरों के दरमियान 500 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से चलने वाली ट्रेन चलाई जाएगी। समंदर के अंदर चलने वाली इस ट्रेन को मैग्नेटिक रिपोजिशन सिस्टम के तहत चलाया जाएगा। ये वही प्रोजेक्ट है जिसके तहत जापान और चाइना की भी ट्रेन चल रही है और दुनिया के बहुत से दूसरे ममालिक में भी इन प्रोजेक्ट्स पर काम शुरू हो रहा है। दुबई के ये शाहकार सिर्फ समंदर की हद तक महदूद नहीं है, बल्कि मुस्तकबिल करीब में सड़कों के ऊपर कुछ ऐसे ही अजाइबात देखने को मिलेंगे, जिनमें से एक अजूबा ड्रोन टैक्सी भी है। दुबई की हुकूमत की जानिब से ज़िंदगी के मुख्तलिफ शोबों में जदीद तरीन टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल के ज़रिए दुनिया को हैरत ज़दा करने का सिलसिला जारी है। इस हवाले से ज़्यादा तरीन पेश रफ्ता यह है कि उड़ने वाली टैक्सी मुतारिफ करवाई जा चुकी है और दुबई में इस ड्रोन टैक्सी का बाकायदा कामयाब तजर्बा भी किया गया है और आइंदा कुछ अरसे में हवा में उड़ती हुई कारें भी दिखाई देंगी। वो नामी फ्लाइंग टैक्सी जर्मनी के एक कंपनी ने तैयार की है और ये 2 नशस्तों वाली हेलीकॉप्टर से मुशाबत रखती है। ड्रोन टैक्सी में 18 पंखे नस्ब किए गए हैं। पहले तजर्बे के दौरान इसे पहली मर्तबा रिमोट कंट्रोल कार्डन सिस्टम के बगैर उड़ाया गया। जदीद टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल करते हुए ड्रोन टैक्सी को मुकम्मल तौर पर महफूज बनाने की कोशिश की गई है। इस टैक्सी की रफ्तार 100 किलोमीटर फी घंटा है, जबकि ये 27 मिनट तक मुसलसल परवाज कर सकती है, लेकिन आजमाइश के दौरान मुसलसल 30 मिनट तक कामयाबी से परवाज कर चुकी है। दोस्तों, अमूमी तौर पर जहाज़ों और हेलीकॉप्टर के इंजन और परों के बहुत ज़्यादा आवाज़ होती हैं
لیکن اس ٹیکسی کو تیار کرنے والی کمپنی کا دعویٰ ہے کہ ڈرون ٹیکسی ایک خاص فریکوینسی پر چلتی ہے جس کی وجہ سے شور پیدا نہیں ہوتا۔ دبئی حکام کے مطابق ڈرون ٹیکسی پر سفر کرنے کے لیے سمارٹ فون میں ایک ایپلیکیشن ڈاؤن لوڈ کرنا ہوگی جس سے آپ ٹیکسی کو بک کر سکیں گے اور یہ صارف کی بتائی گئی جگہ پر جا پہنچے گی۔ ڈرون ٹیکسی جی پی ایس کی مدد سے راستوں کو منتخب کرے گی۔ دبئی کی حکومت اس ٹیکنالوجی کا استعمال کر کے کرائم ریٹ کو کم سے کم کرنے پر سرگرم ہے۔ اس مقصد کے لیے دبئی پولیس کو اڑانے والی بائکس اور خود بخود چلنے والی گاڑیاں بھی مہیا کی جا رہی ہیں۔ دبئی پولیس کو دی جانے والی ہوائی بائکس فضا میں کامیاب سے پرواز کر سکتی ہیں۔ یہ بائک فضا میں 6 کلومیٹر کا فاصلہ آسانی سے کر سکتی ہے اور اس کو ریموٹ کنٹرول کے ذریعے استعمال میں بھی لایا جا سکتا ہے۔ یہ بائکس بجلی کی بیٹری کے ذریعے 20 سے 25 منٹ تک اور روایتی فیول کے ساتھ 1 گھنٹے تک فضا میں اڑنے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ یہ بائکس اپنے سوار کے علاوہ 300 کلو گرام وزن ساتھ لے کر جا سکتی ہے جبکہ ان کے اڑنے کی رفتار 70 کلومیٹر فی گھنٹہ تک ہے۔ بائک کو ٹریفک رش کے اوقات میں استعمال کے مقصد سے بنایا گیا ہے۔ اس کے علاوہ دبئی پولیس سنگاپور سے تعلق رکھنے والی ایک کمپنی کے اشتراک سے سیکورٹی مقاصد کے لیے آٹومیٹک چلنے والی گاڑیاں بھی تیار کروا رہی ہیں۔ چھوٹی کار کی طرح یہ گاڑی شہر میں غیر قانونی سرگرمیوں کی نگرانی کے لیے استعمال ہوگی۔ دبئی حکام نے بتایا ہے کہ ان خودکار گاڑیوں پر کیمرے لگے ہوں گے جو کہ دبئی ہیڈ کوارٹر سے کنیکٹ ہوں گے۔ ان کے ذریعے شہر کی سڑکوں پر جو کچھ ہو رہا ہوگا ان کو براہ راست ملاحظہ کیا جا سکے گا، یعنی ان کیمرہ کے فوٹیج کے ذریعے سے پولیس اہلکار متشبہ افراد پر نظر رکھ سکیں گے۔ مختلف جگہوں پر حادثات کو جانچنے کے لیے سینسر بھی اس خودکار گاڑی میں نصب ہیں تاکہ کسی بھی ناگوار واقعے کی صورت میں ان سینسرز کی مدد سے مشتبہ افراد کی جلد از جلد شناخت ممکن ہو سکے۔ ناظرین گرامی، جدید ترین ٹیکنالوجی کے علاوہ دبئی میں حیرت انگیز عمارات پر انسانی عقل دنگ رہ جاتی ہے۔ دبئی میں دنیا کی بلند ترین عمارت جو برج خلیفہ سے بھی کئی میٹر اونچی ہے، اسے شہر کے بیچوں بیچ بنانے کا لائحہ عمل تیار کیا جا چکا ہے۔ اس بلڈنگ کو تعمیر کرنے والی کمپنی امار پراپرٹی نے ابھی اس کی کنفرم اونچائی کے بارے میں کچھ نہیں بتایا کہ اس نئے بننے والی عمارت کی اونچائی کتنی ہوگی۔ رپورٹس میں یہ بات سامنے آئی ہے کہ اس عمارت کی بلندی 1 کلومیٹر ہوگی اور اس بلند اور بالا عمارت پر 5 سے 8 کروڑ ڈالر خرچ ہوں گے۔ اس عمارت میں فلیٹس، ہوٹلز، شاپنگ مالز اور زندگی کے دیگر سہولیات موجود ہوں گی۔ اس عمارت کا سنگ بنیاد شیخ محمد بن راشد آل مختوم نے رکھا تھا۔ اس عمارت کا نام دبئی کریک ٹاور ہے۔ اس ٹاور میں دھات کی بڑی تاروں کا پیچیدہ نظام استعمال کیا گیا ہے۔ تاروں کے اس ڈیسیجن کی وجہ سے توقع کی جا رہی ہے کہ برج خلیفہ سے اونچا ہونے کے باوجود اسے دنیا کی بلند ترین عمارت نہیں سمجھا جائے گا، لیکن یہ بات پوری وثوق سے کی جا چکی ہے کہ دبئی کریک ٹاور کو دنیا کا 8واں عجوبہ قرار دیا جائے گا۔ دوستو، جہاں دنیا کی بلند ترین عمارات کی بات ہو رہی ہے تو یہاں بات کر لیتے ہیں دبئی ویل کے بارے میں، جسے دبئی آئے کے نام سے بھی جانا جاتا ہے۔ یہ 210 میٹر بلند آسمانی جھولا نما پہیا ہے جس پر بیٹھ کر دبئی شہر کا 63 ڈگری نظارہ کیا جا سکتا ہے۔ اس دبئی ویل کو لندن آئے کی طرز پر بنایا گیا ہے جس کی بلندی دبئی ویل سے چند میٹر کم ہے۔ دبئی ویل کو اس قدر مہارت سے ڈیسیجن کیا گیا ہے کہ اگر یہ گھوم بھی رہا ہے تو اس میں کوئی بھی کسی بھی وقت پر سوار ہو سکتا ہے اور بیٹھنے کے لیے کسی کو اس کے رکنے کا انتظار نہیں کرنا پڑے گا۔ دبئی ویل اپنا چکر تقریباً 45 منٹ میں مکمل کرتا ہے اور اس ویل میں لگے کمپارٹمنٹس اپنے مثال آپ ہیں جس کے اندر مسافروں کے قیام و طعام کی تمام تر سہولیات میسر ہیں۔ جی تو دوستو، امید ہے کہ ہماری یہ ویڈیو آپ کو ضرور اچھی لگی ہوگی۔ اگر یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور ساتھ ہی کھڑے بیل آئیکن پر ضرور دبائیں تاکہ دنیا کی ہر مفید معلومات آپ تک پہلے پہنچ سکے۔ ملتے ہیں ایک نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔